आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या पानामा लीक्स का शाखसाना कम था कि उसके ऊपर एक और रिपोर्ट आ गई जिस पर शोर मच गया। मैं बात कर रहा हूं कोयटा सानिया रिपोर्ट के हवाले से, जिसके अंदर नेशनल एक्शन प्लान कितने टुकड़ों में बटा हुआ है वो हमें उसका अक्स नजर आता है। एक मामला ये है, और इस तमाम मामले को लेकर सियासत के अंदर जो तेजी आ रही है वो हम सब ने देख ली, पार्लियामेंट में भी, चौधरी निसार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की सूरत में भी, और अब मजीद जो ऑब्जर्वर्स हैं वो कह रहे हैं कि सियासत में गर्मा गर्मी होगी साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब के पाकिस्तान तशरीफ लाने से। ग्रैंड अलायंस की बात कर रहे हैं वो। ग्रैंड अलायंस किसके खिलाफ बनेगा, किस वजह से बनेगा, किन इश्यूज के ऊपर बनेगा, ये बात करनी है आज प्रोग्राम के अंदर। नाज़रीन, मैं आपको अपने मेहमानों से तारुफ कराए देता हूँ। हमें कराची से ज्वाइन कर रही हैं सैयदा शैला रजा साहिबा, डिप्टी स्पीकर हैं सिंध असेंबली, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी कराची, थैंक यू फॉर द करेक्शन। जान अचकजई साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। जाहिद खान साहब, सीनियर रहनुमा अवामी नेशनल पार्टी, इस्लामाबाद स्टूडियो से। शमशान बुखारी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं। शैला रजा साहिबा, आपसे जरा थोड़ा सा हम स्टार्ट कर लेते हैं। आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से बड़ी बात हो रही है। आज खुर्शीद शाह साहब की मुलाकात हो गई शाह महमूद कुरैशी साहब से, और आप लोगों ने कहा है कि जी हम बड़ा टफ टाइम देने जा रहे हैं। ये जो टफ टाइम वाली पॉलिटिक्स है, डे टू डे पॉलिटिक्स है, यही हमारे इश्यूज हैं मुल्क के, जिनके ऊपर हम बात करते हैं और जिनके ऊपर हम एक पहाड़ खड़ा कर देते हैं कि ये इशू है और इसी के ऊपर बात होनी है। देखिए, इस वक्त सबसे बड़ा मसला इस मुल्क का टेररिज्म है, और जिसकी वजह से मैं आप किसी को नहीं मालूम कि हमारे साथ अगले लम्हे क्या होने वाला है। आपके चैनल पे तो कुछ नहीं हो जाएगा, मेरे घर पे तो कुछ नहीं हो जाएगा, अब किसी शहर में, किसी मस्जिद, किसी इमाम बारगाह, किसी दर्सगाह पे कुछ भी हो सकता है। और इसमें हमारा पड़ोसी मुल्क भी इन्वॉल्व है, और हम ये देख रहे हैं कि पूरी दुनिया में हमें तनहा करने की कोशिश की जा रही है टेररिज्म की छाप लगा के। दूसरा जो हम एक और बड़ा मसला है जो बहुत पहले से है, जिन्ना साहब के ज़माने में भी था, वो करप्शन है। और अब इस करप्शन के पैसे के ऊपर ये भी है कि वो भी टेररिज्म में इन्वॉल्व है। तो ये इतनी बातें हैं कि जो दो बातें जिससे हैं कि इस करप्शन की वजह से तमाम जो पॉलिसीज़ हैं वो नज़रअंदाज है। फाइनेंशियल पॉलिसी जो है वो नाकाम है, पावर प्रोडक्शन पॉलिसी नाकाम है। मुल्क जो है वो, उसने मुल्क की तारीख में इतना बड़ा कर्जा कभी नहीं लिया गया जितना इस 4 साल की गवर्नमेंट में लिया गया है। और बहुत सारे इस तरह के मसाइल हैं जिसको अगर हम देख रहे हैं तो वो दो बातों से जुड़े हुए हैं, एक करप्शन और एक जो है टेररिज्म। और तीसरी चीज़ अब आ गई कमीशन, जो कि नवाज लीग कभी कोई अदालती कमीशन नहीं मांगती, लेकिन जो उसके प्रोजेक्ट हैं उसमें कमीशन बड़ा अपना खरा करना जानती है। तो ये वो मसले हैं कि जिसको हम समझते हैं कि अगर ये हल नहीं हुए तो पाकिस्तान का एक तो इंटरनेशनली भी जो है वो एक पुरअमन मुल्क का इमेज नहीं रहेगा, और सेकंड ये कि मुल्क के अंदर जो टेररिज्म है वो बढ़ेगा। और हमें ये चाहिए कि हमें अपने अपने इदारों को काम करने के लिए फाल बनाएं। अच्छा, ये जिस कमीशन की आपने बात की है वो तो पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा हिट है जी। वो मियां साहब की हुकूमत हो, सियासी हुकूमत हो, अस्करी हुकूमत हो, सबके अंदर उसका बड़ा चर्चा रहता है। मैं जरा शमशान बुखारी साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी मैं सुन रहा हूं आपको जी। शमशान साहब, हमें ये बताइएगा, आज शाह महमूद कुरैशी साहब की खुर्शीद शाह साहब से मुलाकात हुई, और उसके ऊपर ये कोयटा साने की जो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की रिपोर्ट है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि बड़ा टफ टाइम हम हुकूमत को देंगे। तो आपको ये जो इस वक्त एक आपस में हाथ मिलाया है पीपल्स पार्टी ने और पीपल्स पीटीआई ने, इसको को बड़ा आपको इत्तेहाद भी मुस्तकबिल में देखने को नजर आ रहा है? माजी को जरा बिल्कुल आप मलहूज़े खातिर रखिएगा। आप लोगों ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने आपको डिच किया टीओआरस के मामले पे, पीपल्स पार्टी ने कहा कि उन्होंने आपने डिच किया उन्हें।
देखें, इसमें सूरत हाल ये है जी, इसमें सूरत हाल ये है कि डिच उन्होंने किया या हमने किया, ये हर किसी की अपनी एक अंडरस्टैंडिंग होती है। बात ये है कि ऑपोजिशन को इस वक्त बहुत दफा हमने कोशिश की कि ऑपोजिशन इकट्ठी चले, पीपल्स पार्टी ने भी एक दो दफा कोशिश की कि वो इकट्ठी चले, लेकिन ऑपोजिशन बहुत देर तक इकट्ठी चल नहीं सकी। और शाह महमूद कुरैशी साहब जो कि सीनियर तरीन रहनुमा हैं इमरान खान साहब के बाद पीटीआई के, और खुर्शीद शाह साहब का भी यकीनी तौर पे पीपल्स पार्टी में वो मुकाम है कि जो उनको एक उनका तुर्रा इम्तियाज है कि वो ऐसे सिंध के लीडर हैं जिनको पंजाब में भी लोग बहुत चाहते हैं और पीपल्स पार्टी पे उनका बड़ा असर है, तो उनका हाथ मिलाना खुशाइंद है। मगर मेरी रिजर्वेशन जो है, मेरी रिजर्वेशन ये है कि पीपल्स पार्टी जाती तौर पे इस वक्त जो सियासत कर रही है वो सिंध सेंट्रिक सियासत कर रही है। उनके लोग, हालांकि कमर जमान कायरा साहब जो उन्होंने अभी बनाए हैं सदर, ये बहुत बेहतर चॉइस है, लेकिन मुझे अभी भी कोई नजर नहीं आ रहा को पीपल्स पार्टी पंजाब में कुछ करती हुई या पंजाब में सीरियसनेस के साथ नून का मुकाबला करती हुई। तो बात यह है कि अगर हम हाथ मिलाएं, चले जो जो जिसकी डोमेन है वो उसमें करे, और अगर वाकई हम इनसे, हुक्मरानों से, इनकी करप्शन का, इनके जुल्मों का हिसाब ले तो वो बड़ी बात है। रही कमीशन की बात, तो अभी शैला जिस तरह आपसे कह रही थी कि नून लीग बिलीव नहीं करती कमीशन पे, आई एग्री टू हर 100%। आप देखें फायज ईसा साहब की रिपोर्ट अब आ गई है, इससे पहले एक बाकर नजवी साहब की भी रिपोर्ट आई जो दिन दिहाड़े इन्होंने लोग शहीद कर दिए मॉडल टाउन में, और उसमें और इनका एक जो वजीर है जो सिवाय अपने सेक्ट के किसी को जिंदा रहने का हक ही नहीं देना चाहता, उसको वो कुछ दिनों के लिए वो अलहदा हो गया और फिर वो दोबारा हो गया। इस वक्त भी आपके न्यूज चैनल का भी एक 92 भी उसका शिकार है इस वक्त, और वो सारा कुछ है। बात ये है कि मैं ये समझता हूँ कि जरदारी साहब अगर आ रहे हैं तो खुशाइंद है उनका आना। अगर उनके आने के बाद देखना ये होगा कि पीपल्स पार्टी इनको कन्फ्रंट करती है या पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की बिलअमूम और मियां नवाज शरीफ की और जरदारी साहब की बिलखसूस फिर कोई मामला तय पा जाते हैं। $1 मिलियन क्वेश्चन ये होगा। चलें, आपने बड़ा जबरदस्त तज्जिया कर दिया तमाम तर सिचुएशन का। जाहिद साहब, मैं बेसिक सवाल के ऊपर आऊंगा। इस वक्त जो सियासत हो रही है पार्लियामान के अंदर, और अंदिया दिया जा रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर सड़कों के ऊपर भी ये सियासत होगी अगर नून ने कुछ कहना ना माना, आप क्या कहते हैं? ये ठीक सियासत कर रहे हैं हम, या फिर वही डेडलॉक की तरफ हम चले जाएंगे जो कि पानामा के ऊपर हमने एक दफा देख लिया, कोर्ट गए, डेडलॉक हो गया, उससे पहले सड़कों पर आए, मुस्लिम लीग नून ने बड़ा जबरदस्त पीटीआई को मैनेज किया, और उसके बाद जो है पीटीआई ने जो है गिव इन कर दिया और अदालत के अंदर आ गई। क्या कहते हैं आप? देखिए, एक्चुअल मसला ये होता है कि जब कोई तहरीक चलती है या ग्रैंड अपोजिशन या पोजीशन बनती है या पोजीशन चलती है, ऐसा नहीं होता है कि एक पार्टी बैठ जाए अपना फैसला करते और बाकी पार्टियां उसके साथ चलेंगी, या दो पार्टियां बैठकर डिसीजन ले ले कि जी हमने ये काम करना है। इस मुल्क की तारीख का, अगर जो मेरे साथ सीनियर कुलीग अगर है तो उनको पता है कि इस मुल्क के अंदर तहरीकें जब चली है तो पहले पॉलिटिकल पार्टीज बैठी हैं और कोई मिनिमम एजेंडे पे इकट्ठी हुई हैं, क्योंकि जब तक आप किसी मिनिमम एजेंडे पे इकट्ठे नहीं होंगे तो हर पार्टी का तो अपना अपना मंशूर है, अपना अपना पॉलिटिक्स करता है। वो एक दूसरे के लिए बदकिस्मती से इस वक्त जो हम पॉलिटिक्स कर रहे हैं उसकी वजह ये, चाहे मैं अपोजिशन का हिस्सा हूँ, चाहे हम हैं, चाहे हुकूमत है, वो हर एक दूसरे को चोर बनाने की कोशिश करते हैं, खुद अपनी तरफ देखती नहीं है। देखिए, अगर ला आपने बनाने, कानून बनाने हैं तो आपने क्रॉस द बोर्ड बनाना है। अपोजिशन ने बनाना है हुकूमत के खिलाफ, हुकूमत ने बनाना है अपोजिशन के खिलाफ, तो ये मुमकिन नहीं है, वो बनेगा नहीं है मुमकिन। कैसे बने मुमकिन है? एक कानून बनता है तब बनता है जब कंसेंसस पार्लियामेंट के अंदर हो, क्योंकि कोई एक पार्टी मेजॉरिटी पार्टी में नहीं है। अगर हुकूमत नेशनल असेंबली में मेजॉरिटी में है तो सेनेट में अपोजिशन फिर मेजॉरिटी में है, तो ये तब मुमकिन है कि जब मिल बैठकर इस मसले का कोई हल निकाले। लेकिन ये मिल बैठ के हल करने वाला ये मसला हमें नजर नहीं आता, क्योंकि हमने पहले देख लिया टीओआरस के ऊपर जब आप लोग बैठे, गवर्नमेंट को ऑपोजिशन ने एंगेज किया, तो फिर क्या हुआ? जो पार्टीज ऑपोजिशन इकट्ठी भी थी वो भी आपस के अंदर अलहदा हो गई, और हुकूमत ने तो टाइम गेन किया ना उससे। ये तो बात मानते हैं आप? ये भी बात मानता हूं, ये भी मानता हूं कि क्यों उसने टाइम गेन किया और हम क्यों आपस में नहीं थे, क्योंकि हम जब बैठे थे तो हम खुद तैयार नहीं थे कि हमने क्या करना है।
अपोजिशन भी तैयार नहीं थी, अपोजिशन ने भी एक पॉइंट्स पे इकट्ठे नहीं हुए थे कि जी हमने ये बात करनी है। वो एक पार्टी कह रही थी कि हमने सड़कों पे जाना है, हमने नवाज शरीफ को हटाना है, दूसरी पार्टियों ने कहना है कि जी हमने ला बनानी है, तो वहां पे टूट गई ना वो इत्तेहाद। अभी फिर दोबारा भी वही कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके लिए जरूरी है, देखिए आपने जो कमीशन की बात की, वाकई वो जो कमीशन की रिपोर्ट है वो बहुत सोचने और समझने की बात है, उस पर अमल करने की बहुत जरूरत है। लेकिन आपके एबटाबाद कमीशन कहाँ चला गया? वो तो हमारी हुकूमत के दौर में आया था, उसको क्यों अफशान नहीं किया गया, उसको क्यों सामने नहीं लिया गया? फिर उसके बाद इन्हें परसों मैं देख रहा था एक टीवी चैनल पे, जो एपीएस के लवाकिन हैं वो आज भी चीख रहे हैं कि जी आप हमें एक जुडिशल कमीशन बना लें। तो क्या हम अपोजिशन ने कभी भी मिलकर एक ये डिमांड की है हुकूमत से कि क्यों नहीं बना रहे उनके लिए? क्योंकि उनको तसल्ली हुई। एक बंदे ने तो यहां तक कहा कि जो आईजी खैबर पख्तूनख्वा में बैठा हुआ है, वो कहते हैं ये वो आईजी है कि इसने खुद एडमिट किया कि मेरे गफलत की वजह से हुई। तो चलो सूबाई हुकूमत ने तो नहीं पूछा, तो फेडरल क्या कर रहा था? क्या फेडरल ने, उसके नुमाइंदा नहीं था, फेडरल ने उसको बुला को सस्पेंड करके उसके खिलाफ जो बच्चे शहीद हुए 148 बच्चे जिनके गर्दनें कट गई, क्या वो इंसान नहीं थे? हम डबल स्टैंडर्ड रखते हैं और हम कंफ्यूज है, और जब हम कंफ्यूज है तो सारा कौम कंफ्यूज हम कर रहे हैं। हमें चाहिए कि जो भी पॉलिटिकल, पहले तो अपोजिशन ये कहे, जब हम बैठते हैं ना, हम खुद भी एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते, तो हम फिर बैठे और एक डिसीजन ले, फैसला करें कि हमने करना क्या है। ठीक है, करने के ऊपर अगर आए ये जान साहब, तो आपके ख्याल में ये फिर वही सर्कल एक क्रिएट होगा जिसके अंदर हमने पहले मैंने जिक्र किया कि एक डेडलॉक क्रिएट हो गया, और उसके बाद अब फिर वही सिचुएशन उभर रही है, ग्रैंड अलायंस की पीपल्स पार्टी की तरफ से बातें हो रही हैं। तो आपको तो ये सिचुएशन सूट करती है ना कि ये करते रहें, आप अपना काम करते रहें और फिर डेडलॉक क्रिएट हो जाए? देखिए, डेडलॉक तो मैं नहीं समझता कोई डेडलॉक था और ना है। रही ये बात कि पीपल्स पार्टी एक अपोजिशन, पनामा लीक्स के ऊपर आपका ख्याल है कि मामलात सुलझ गए हैं? बिल्कुल, मैं तो समझता जब मैं डेडलॉक की बात करता हूं, सुलझ गए तो हैं। एक वाइटल इशू है मुल्क का, इसलिए सुलझ गए हैं कि सुप्रीम कोर्ट में ये साबित ना कर सके कि हम करप्ट थे, हमने करप्शन की, ये साबित ना कर सके, कोई बात नहीं की, नहीं ये साबित ना कर सके। इन्होंने एलिगेशन लगाए थे कि ये करप्शन की मनी है और ये मनी लॉन्ड्रिंग का ट्रेल है, ये साबित ना कर सके। दूसरी बात ये कि कमीशन ने कोर्ट ने कमीशन की बात की, ये भाग गए, कमीशन पे तैयार नहीं, जबकि हमने वेलकम किया है कि अगर आप कमीशन बनाना चाहते हैं, जो क्वेटा कमीशन ने हमने वेलकम किए, उनके साथ हमने ताउन किए। जो पुलिस एकेडमी में क्वेटा में वाकई वेलकम तो नहीं किया क्वेटा कमीशन को चौधरी निसार साहब, देखिए जहां रिजर्वेशंस, बिल्कुल रिजर्वेशंस हमारे हैं, लेकिन जहां पे सबक सीखने का सामान है उसको हमने वेलकम किया, उसे हम सीखेंगे। ये हम नहीं कहेंगे कि हमारी जो गवर्नेंस है वो परफेक्ट है, चाहे वो नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से हो, चाहे हमारे दूसरे इंडिकेटर्स हो, हम बिल्कुल वेलकम करते हैं हर तनकीद को, चाहे वो यू कैटेगराइज योर गवर्नेंस, क्या गवर्नेंस हुकूमत आपका मैं बिल्कुल कहां पे खड़ा है? बहुत अच्छा, अगर टेररिज्म का रिकॉर्ड है, हमने तारीखी काम किया है, पाकिस्तान में 90% रेट हमने रिस्टोर किया है, हमने तकरीबन 2 लाख से ज्यादा लोगों को इंटरोगेट किया है, हमने जो है पाकिस्तान में 105 मिलियन लोगों को जो है 600 लोग 2016 में टेररिज्म, दहशतगर्दी का निशाना बने। 2000, अच्छा मैं आपको फिगर दे रहा हूं, 2020 वाकयात हुए हैं 2010 में, आज 2016 में 700 हुए हैं, जिसमें 400 लिथल है। ये फिगर्स हैं। अच्छा, कराची की मिसाल, आप तज्जिया करते हैं तो आप उसको कंपैरेटिव एनालिसिस निकालते हैं ना? आपकी मर्जी की एनालिसिस तो मैं नहीं ला सकता ना, मैं तो आपको फैक्ट्स बता रहा हूं। मौजूदा हालात के ऊपर जरा बात कर लें। मौजूदा हालात की मैं देखिए, आपने एक मुकदमा सेट किया, अगर आप मुझे इजाजत दें मैं इनको भी करना चाहता हूं कि मैं उनको भी एड्रेस करूं। बाकी ये कि कमीशन की बात हम वेलकम करते हैं, जिसमें जो भी सामान है उसको हम हमारे लिए लड़ने का जो भी है वो हम सीखेंगे। लेकिन ये मैं इत्तेफाक करता हूँ जाहिद खान साहब से कि कमीशन की बात है, वाकई मर्दान यूनिवर्सिटी में जो हमला हुआ, जो एपीएस में हुआ, वहाँ पे भी हमें जो है हक़ाइक़ का पता चलना चाहिए। ये हुकूमत कह रही है, मेरी राय है ये बिल्कुल, क्योंकि कमीशन सूबाई हुकूमत कहती है। नहीं, हुकूमत तो राय कायम नहीं करती है ना। नहीं, ये सूबाई, या तो आप कहें कि हम बेबस हैं, नहीं, तो ये हमारी राय है कि ये होना चाहिए। हुकूमत रिकमेंड करती है जुडिशरी को कि आप कमीशन बनाएं, जिस तरह हमने रिकमेंड किए जो पुलिस एकेडमी पे हमला हुआ। आपको कोई रोक टोक है उसका कमीशन बनाने के लिए? हमने रिक्वेस्ट की है, मानना ना मानना जुडिशरी का आपके पास, आप कह रहे हैं इख्तियार नहीं है? नहीं, हम रिक्वेस्ट करते हैं, अगर ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट का मामला है, जहां पे भी आप कमीशन बनाते हैं, ये उनकी डिस्क्रिप्शन है, वो रिक्वेस्ट भेजते हैं और फिर
बनाना ना बनना अल्टीमेटली मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान का काम है या हाई कोर्ट्स का काम है या सुप्रीम कोर्ट का फॉर दैट मैटर। फिर तीसरी बात ये कि मैं सिर्फ ये कहूँगा कि पीपल्स पार्टी यकीनन इस वक्त प्रेशर डालने की कोशिश करेगी, लेकिन उनका मोटिवेशन सब लोगों को मालूम है। शमशान बुखारी साहब ने बात की, मैं सिर्फ पीपल्स पार्टी की बात फिनिश कर लूँ, तो उनका जो है मतलब मोटिवेशन सबको मालूम है। इस वक्त करप्शन के सबसे ज़्यादा केसेस जो हैं पीपल्स पार्टी के लोगों पे हैं। इनके 3 मिनिस्टर शायद अभी तक मुल्क से बाहर हैं, इसी डर से कि उन्होंने सीरियस एलिगेशंस उन पे लगे हैं। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि से पहले जो है लेकिन जहाँ तक प्रेशर उनके किसी बंदे को इतना सीधा पीपल्स पार्टी के खिलाफ होते हुए नहीं देखा, तो मामलात सीरियस है। अच्छा, फिर दूसरी बात ये कि अगर प्रेशर की बात है, स्ट्रीट पावर जो है मेरा नहीं ख्याल कि पीपल्स पार्टी के पास है कि वो प्रेशर डाल सके PML नून पे। PTI का जहाँ तक ताल्लुक है, PTI ने तमाम कार्ड जो एग्जॉस्ट कर लिए, उन्होंने वो कोर्ट से भाग चुके हैं, उनको मर्जी का जो फैसला उनको चाहिए था वो नहीं मिला। अब लास्ट रिजॉर्ट पे तौर पे वो पार्लियामेंट आए और वहाँ पे नारा और लगा रहे हैं। और आखिर में मैं ये कहूँ कि इकोनॉमी पे हमारा रिकॉर्ड हिस्टोरिक है। हमें पाकिस्तान फेलिंग स्टेट की सूरत में मिला, हमें दिवालिया पाकिस्तान मिला। आज हमारे 23 शैला साहबा कह रही हैं कर्जे बहुत ज्यादा ले लिए आपने, इसी वजह से कर्जे ज्यादा ले लिए। बिल्कुल सस्टेनेबल कर्जे हैं हमारी, जो सस्टेनेबल कर्जे, कर्जा और सस्टेनेबिलिटी, हमारी एबिलिटी टू पे कर्जा तकरीबन 60% हमारी रेवेन्यू इंप्रूव हुई है जिससे हम पे कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, ये मैं नहीं कह रहा, ये इंटरनेशनल इदारे कह रहे हैं। मैं सिर्फ उस पे टूरिज्म पे वो एक कमेंट करना चाहता हूँ। देखिए जाना जगदीश साहब के बहुत एहतराम के साथ, लेकिन ये कहते हैं कि जी हमारे वक़्त में ऐसा नहीं था। वक़्त यही था कि जी 2008 में जब हम आए तो इस मुल्क की सूरत हाल सारी दुनिया पाकिस्तान के सब आवाम के सामने थी कि क्या सूरत हाल थी। हम आगे खड़े हो गए थे और हमने उसकी फाइटिंग की थी। और हम यही 2 पार्टियाँ बड़े बुरा न माने, ये PTI, ये GI मुस्लिम लीग नून, ये कहते ये अमेरिका की लड़ाई लड़ रहे। जब हम लड़ाई लड़ते रहे तो ये कहते कि, और जब हकीमुल्लाह मसूद को मारा गया तो आपको पता है कि किन 2 सियासी लीडर रोए थे। यहाँ तक एक पार्टी का सरबराह तो ये कह के गया कि उसने कहा कि जी हकीमुल्लाह मसूद शहीद हो गया और ये जो दूसरे मर रहे हैं शहीद नहीं है, मैं अपनी फौजियों की बात उसने की थी। अब फिर मुझे बता दे उस सूरत हाल में, और फिर कहता वो कहते थे उनके लिए ऑफिस खोल ले, ये कहते जी डायलॉग, और ये डायलॉग की बात में। और आज भी आपने नेशनल एक्शन प्लान पे न फेडरल गवर्नमेंट ने काम किया और न प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने किया। और इसलिए ये जो रिपोर्ट आई उसका अगर मेन वो देखे, वो यही जाहिर करवा रहा है कि इस मुल्क के अंदर जितना भी नेशनल एक्शन प्लान की बात हुई है, चाहे प्रोविंशियल गवर्नमेंट के चाहे फेडरल गवर्नमेंट के, उस पर एक जरी का काम नहीं हुआ। आपकी जो इम्प्लीमेंटेशन यहाँ तक नहीं हुआ कि आपकी जो बैन तंजीमें हैं उनके खिलाफ तो आज तक पता ही नहीं चला कि है कौन, कौन नहीं है, कौन नहीं है। जो आपके इस्लामाबाद में जलसे कर रहे, फिर आप मुलाकातें भी कर रहे हो। मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तो जो ग्रैंड अलायंस के हवाले से पीपल्स पार्टी बात कर रही है, वो शैला रजा साहिबा से जरा पूछ लेते हैं कि उनके जहन में क्या खाका है। PTI को ऑन बोर्ड लेकर आएंगे, ANP को लेकर आएंगे। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। शैला साहिबा, ये ग्रैंड अलायंस का जो खाका है आपके जहन के अंदर वो क्या है? पंजाब के अंदर सियासत के अंदर आप कितना इफेक्टिव हो सकते हैं, आपको कितनी जगह मिल सकती है वहां पे, वो भी थोड़ी सी वजाहत कीजिएगा। अब कुछ लोग कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून को जानबूझ के वजह दी जा रही है पंजाब के अंदर ताकि PTI को वहां पे एज एन इफेक्टिव फोर्स को न्यूट्रलाइज किया जाए। क्या कहती हैं आप? देखिए, मैं दूसरों की बातों का मुझे कोई वो नहीं है। मैं ये समझती हूँ कि हमने इस वक्त पंजाब में जो ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, जनाब कमरुज़्ज़मान कायरा साहब और नदीम अफजल चंद साहब, ये 2 वो शख्सियात हैं कि जो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखता है और थोड़ा सा भी पॉलिटिकल सेंस रखता है, वो बहुत खुश है। और यकीनन कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बिल्कुल ज़ीरो पे तकरीबन पहुंच गई थी। तो ऐसा नहीं है कि वहाँ काम नहीं हो रहा, काम हो रहा है। दूसरी बात यह है कि मैं ये कहना चाहती थी कि जब हमने हुकूमत संभाली थी 2008 में, तो कहा जाता था कि 20 किलोमीटर इस्लामाबाद से तालिबान रह गए, और हमने खुद कंसेंसस बिल्ड किया, क्योंकि हम इन तालिबान को गुड और बैड में नहीं कहते, हम इन्हें टेररिस्ट कहते हैं, और हमने 17 एजेंसीज क्लियर कराई हैं। तो जाहिर है कि उनका रिएक्शन नीचे ही आना था, और सबसे बड़ा रिएक्शन तो ये आया
کہ PMLN نے کہا کہ ہمارے اور طالبان کے خیالات ایک سے ہیں اس لیے پنجاب میں حملے نہ کرو، تو دوسری طرف سے وہ آیا کہ ہمارے بھائی ہیں. تو ایک وقت ایسا آیا کہ آپریشن روکنا پڑا، اور وہ آپریشن جو اس وقت کنٹینیو ہونا تھا وہ مذاکرات کے اور ان کے نعرے لگ گئے. ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملا. کہانی مختصر کر دیتی ہوں، اور مذاکرات کا نعرہ لگا کے دو پارٹیز آئیں جنہوں نے 9-10 مہینے اس پہ ضائع کر دیے، اور پھر APS کا واقعہ ہوا. اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں کم ہوا، تو یہ ضرب عزم فوج نے شروع کیا. یہ تو 3 دن بعد جا کے پیچھے کھڑے ہوئے، 3 دن تک کون ہی نہیں کر رہے تھے. تو 6 ایجنسیز اس ضرب عزم میں کلیئر ہوئی ہیں، 17 ہم نے کلیئر کرائی تھی اپنے زمانے میں. تو واقعات تو ظاہر ہے کہ 17 اور 6 تقریباً 3 گنا. تو اب جو دوسری بات ہے گرینڈ الائنس کی، جی تو ہمیں MRD چلانے کا بھی تجربہ ہے، اور سمسام صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوتے تھے، بڑے پرانے ہمارے ورکر تھے. تو آپ نے ناراض کر دیا نا، آج دوسری اپوزیشن طرف چلے گئے. کوئی بات نہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں، حکومت میں تو نہیں گئے نا، تو وہ یہ سمجھتے ہیں، حکومت کی بات نہیں ہے، نہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے اچھی اپوزیشن کوئی نہیں ہو سکتا. اور ابھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. شیلا آپ کے کہنے پہ مجبور نہ کریں. نہیں ابھی نہیں، میری بات ہو جائے پوری. آپ یہ دیکھیں گے کہ اس وقت ہم کس طرح سے آتے ہیں، اور جو ہمارے 4 پوائنٹس ہیں اس پہ ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ لینا چاہتے ہیں. اور مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ ہمارے ایک اور پرانے ساتھی شاہ محمود قریشی بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ موومنٹ میں ہمارا ساتھ دیں گے، اور انشاءاللہ ہم ایک منیمم پوائنٹس ایجنڈے پر اپوزیشن کو اکٹھے لے کر چلیں گے. اور اس کے بعد اگر کوئی اپوزیشن پارٹی رات میں بیٹھے اور صبح سولو فلائٹ لے لے تو اس کو پھر واپس ہمارے ہی پاس گھوم کے آنا پڑے گا، ٹائم ہی ضائع ہوگا. یہ بڑی کنوکشن کے ساتھ سمسام بخاری صاحب، شیلا رضا صاحبہ PTI کے حوالے سے ذکر کر رہی ہیں کہ آپ نے رات. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ شیلا سے میرا بڑا پیار ہے اور بڑی دوستی ہے اور قریبی رشتہ ہے. میں وہ کچھ بھی کہہ لیں، میری ایک مجبوری ہے، اس کو کمزوری کہہ لیں، مجبوری کہہ لیں، میں بیوی کے اور بیوی کے خاندان کے بارے میں بات کر نہیں سکتا. تو لیکن میں آپ سے عرض یہ کروں گا، میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ انہوں نے جو پیچھے اپوزیشن ہوتی آئی، میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ کم از کم میرے جیسے لوگوں نے جو پارٹی چھوڑی وہ اسی لیے چھوڑی کہ یہ B ٹیم بنی ہوئی تھی نون لیگ. میں سب کی بات کرتا، کچھ لوگ ایسے تھے، اور یہ پرسوں زرداری صاحب تشریف لا رہے، یہ ان سے خود جا کے پوچھ سکتی ہیں کہ کیا ہم لوگ ملے نہیں اور کہا نیچے پارٹی کا بیڑا گرک ہو رہا ہے نون لیگ کی حمایت میں. وہ یہ کہتے تھے ہمیں کہ ہم جمہوریت کی مدد کر رہے ہیں. جو بات ہماری سمجھ میں نہیں آئی کہ جمہوریت کی مدد اور نواز شریف صاحب کی مدد میں فرق کیا ہے، آپ اس کو ڈفرینشیٹ. تو آپ کی سمجھ میں پھر کیا آیا؟ میں سن لیں ذرا بات. میں صرف یہ بات اتنی نہ کرتی تو میں اتنی تفصیل بھی نہ بتاتا. میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ممکن ہے ہمارے کوتاہ ہوں، مگر ہمیں اس جمہوریت کی مدد میں نواز شریف صاحب کی اور PMLN کی مدد آئی تو ہم نے راستے جدا کر. لیکن اس کے باوجود بلاول صاحب کا آنا، بلاول صاحب کی یہ باتیں کرنی، اللہ ان کو عمل کی توفیق دے. خوش آئند ہیں، اور قمر زمان طاہرہ پہ، اعتزاز احسن پہ مجھے یقین ہے کہ وہ بہت کچھ کریں گے. باقی جو یہ نام لے رہے ہیں وہ تو پتہ نہیں کن کن سے مذاکرات کر رہے ہیں، چھوڑے ان باتوں. لیکن میں گزارش یہ کروں گا کہ قمر زمان طاہرہ پہ اور اعتزاز احسن پہ اگر پنجاب کی پالیسی یہ چلائیں گے تو یہ یقیناً اپوزیشن کرے، یہ مجھے یقین ہے. ٹھیک ہے. باقی رہی بات یہ کہ کیا ہوگا. بات یہ ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ آنا ہے یا انہوں نے ہمارے ساتھ آنا ہے. زاہد خان صاحب نے پولیٹیکل بات کی کہ منیمم ایجنڈے پہ اپوزیشن جماعتوں کا اکٹھا ہونا بہت ضروری ہے. اگر اکٹھا نہ ہوا جائے تو آگے کا سفر ہی طے نہیں ہوتا. اور پالیٹکس میں کچھ ماننی پڑتی ہیں، کچھ منوانی پڑتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میرے سے زیادہ کوئی آدمی خوش نہیں ہوگا اگر کم از کم یہ جو ہے یہ اپوزیشن کر سکے. اور میں بلاول صاحب کی ایک اور بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے یہ ایکچولی نیشنل ایکشن پلان نہیں، یہ نواز لیگ ایکشن پلان ہے. کیونکہ جو ساؤتھ میں ہو رہا ہے، جتنے دہشت گرد پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی ان کو پوچھتا نہیں. ان کے وزراء نیب کو
نیب کو دھمکیاں دیتے ہیں, کوئی بندہ پوچھتا نہیں ان کو, اور باقی صوبوں میں جو ہو رہا ہے وہ فیڈریشن کے لیے خطرناک ہے. میں یہ پنجابی ہو کے آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ باقی صوبوں میں جو ہو رہا ہے فیڈریشن کے ہو رہا ہے. باقی میں اس وقت حکومت میں تھا, میں کیبنٹ منسٹر تھا, بالکل یقینی طور پہ پیپلز پارٹی نے, اے این پی نے, باقی لوگوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی اور قربانیاں دی, اور کبھی دہشت گردی کے ساتھ انہوں نے اپنا رشتہ جوڑا نہیں. مگر پرابلم یہ ہے کہ جو لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, نون لیگ کے وزراء میں بہت سارے لوگوں پہ کویسچن مارک ہیں. ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آتی, مجھے کسی سے نہ کوئی محبت ہے نہ کوئی نفرت ہے, جب رانا ثناء اللہ کا نام آتا ہے تو وہ رپورٹیں ختم کر کے نہیں کر دی جاتی, اور جب نثار علی خان کا آتا ہے تو ان کی حکومت بھی کر دی جاتی ہے. میں چونکہ میری اقتدار مجھے اجازت نہیں دیتی, مگر جب ہم تھے تو ہمیں تو ان کے پیغام آتے تھے کہ جو نثار کے لیے مشکلات پیدا کرو, تو رانا ثناء اللہ اور ایسے لوگوں کے لیے کیوں نہیں آتے؟ میں زاہد صاحب کو ذرا انوالو کروں. زاہد صاحب, اب یہ اس کے اندر کمیشن کی کوئٹہ سانے کے حوالے سے جو رپورٹ آئی ہے اس کے اندر بہت سارے, ایک جس کا سمسام بخاری صاحب نے ذکر کر دیا, حکومت کے ساتھ ایسی جماعتوں کا, کالعدم جماعتوں کے حوالے سے بات کی گئی. چودھری نثار صاحب کہہ رہے ہیں وہ تو دفاع پاکستان کے نیچے ہیں, تو مجھے تو اس کا علم نہیں تھا کہ اگر کوئی کالعدم جماعت بھی اس کے امبریلا کے نیچے تھی تو یہ معاملہ کچھ پیچیدہ نہیں ہو جاتا, دفاع پاکستان کے نیچے اگر آ جاتے ہیں تو؟ مجھے یہ بتا دیں دفاع پاکستان کی ضرورت کیا ہے؟ ایک کچھ تنظیموں کو مل کے دفاع پاکستان وہ کریں گے کہ دفاع پاکستان پاکستانی عوام کا ہے اور پاکستانی فوج کا ہے. کیا ہماری فوج اتنی بے بس ہے اور ہماری حکومت بھی اتنی بے بس ہے اور ہمارے عوام بھی اتنی بے بس ہے کہ وہ اپنے دفاع پاکستان کی نہیں کر سکتی کہ وہ چند بین تنظیم اکٹھے ہو کے وہ کہے گا کہ جی ہم دفاع پاکستان کرا رہے. یہ دیکھیے یہ دنیا کو ہم کیا پیغام دے رہے؟ اصل میں دنیا میں تو ہم آئسولیٹ اس باتوں سے ہو رہی ہے. ابھی آپ نے صوبائی حکومت ان کو لکھ رہے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کو کہ یہ دو تنظیمیں ہیں, اس کو بین کر دو. پھر فیڈرل گورنمنٹ, صوبائی حکومت بھی انہی کا ہے نا, فیڈرل گورنمنٹ کا ہے, کسی اور کا تو نہیں. تو پھر اس پہ کیوں وہ خاموش رہے؟ اب وہ تنظیمیں جن کے لیے سفارش آ گئی تھی کہ اس کو بین کرو, اس کو کیوں بین نہیں کیا گیا؟ مسئلہ یہ نہیں ہے. دیکھیں اس ملک کے اندر ایک مدرسے کو جس کے اوپر یہ الزام تھا کہ وہاں سے جی آئی ٹی کی رپورٹ تھی کہ وہاں جو شہید بینظیر بی بی کا جو شہادت ہوئی, وہ لوگ آئے تھے, اس مدرسے میں سٹے کیا تھا, اس مدرسے سے آ کے یہاں پہ وہ کاروائی کر دی اور وہ سارے وہاں سے جو اس کو 30 کروڑ روپے یہ جو ہمارے پی ٹی آئی کی حکومت نے دی, اس میں ہمارے اسٹیٹ بھی خاموش, اس میں ہمارے فیڈرل گورنمنٹ بھی خاموش. یہ نہیں پوچھا گیا کہ عالم کی آپ نے 21ویں ترمیم جو پاس کیا ہے یا جو آپ نے ضرب آپ نے نیشنل ایکشن بار, اس میں تو آپ نے سہولت کار, مددگار سب کو مجرم کیا, تو آپ نے ان کے خلاف کیا ایکشن لیا؟ تو یہ ڈبل سٹینڈرڈ آگے نہیں چلے گا. دیکھیں ہم اپنی سیاست کرتے رہیں گے حکومتوں کے لیے نکالنے اور حکومت میں جانے کے لیے, لیکن اگر ملک کی پالیسیز یوں کی تو رہی جو ابھی چل رہی ہے, دنیا میں بہت چینج آئی. میں ابھی بھی آپ سے یہ بات کر رہا تھا کہ امریکہ کے الیکشن کے بعد تو آپ کو بہت مشکلات آنے کا ہے, اور اس مشکلات کے لیے اگر ہم یہ کہیں گے کہ جی ہم آنکھیں بند کریں گے کہ ہمیں کوئی دیکھ نہیں رہے. آج میں ابھی وہ اس کا چیف جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کا سن رہا تھا کہ وہ آج کہہ رہے کہ جی ہمارا جو ابتداباد کمیشن تھا اس کی رپورٹ وہ کیوں نہیں منظر عام پہ آتے ہیں, وہ خامیوں کو کیوں ہم دور نہیں کرتے؟ غلطیاں ہوتے رہتے, قوموں سے ہوتی ہے, لیکن پھر مل بیٹھ کے اس کا ازالہ کیا جائے. اگر ہم ازالہ نہیں کریں گے, ہم اپنی ان پالیسیوں کو اثری جائزہ نہیں لیں گے, ہم اندرونی جو ہمارے خلفشار ہیں, ہم تو الزام تو لگاتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کوئی ملک کو جو ایک آپ کے ملک کے اندر اگر کوئی سہولت ان کے لیے مل جاتا ہے تو کوئی بھی ملک اپنی ایجنسی ہمارے ملک کے اندر کاروائی کرے گا. لیکن وہ جو کاروائی کرنے والے لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ وہ ہمارے اپنے ہیں. ہم نے ان کے خلاف آج بھی ہم بیڈ اور گڈ کے اس میں پسے ہوئے, آج بھی ہمارے اس ملک کے اندر گڈ اور بیڈ کا جو ایک سلسلہ وہ چل رہا ہے. یہ گڈ اور بیڈ والا تو میرا خیال ہے دفن ہم نے کرنے کی کوشش کی جب آرمی پبلک سکول پر حملہ ہوا اور 142 کے قریب بچے اور 150 کے قریب وہاں پہ شہادتیں ہوئیں. میرا خیال ہے وہ موقع تھا کہ ہم اس کو ختم کر. زاہد صاحب کہتے ہیں کہ ابھی تک نہیں ہوا. نہیں, میرا نہیں خیال کہ گڈ اور بیڈ کا کوئی اسٹرکچرل تصور ہے. اگر افغان طالبان کی بات کر رہے ہیں, وہ افغان پرابلم ہے, ہم اس کا حصہ نہیں ہے. یقیناً ہم امریکہ کے بیک یارڈ کے طور پہ ان سے لڑ نہیں سکتے, نہ افغان حکومت کی ذمہ داری ہم پرفارم کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ ایبٹ آباد کمیشن بھی پبلک نہیں کر سکتے,
افغان طالبان کے حوالے سے بھی کچھ نہیں کر سکتے؟ وہ جو امیر مارا گیا بلوچستان میں اس کا افغان شورا کا افغان طالبان کا وہ بھی ہم نہیں کر سکتے. ہمارا قائلس ہیل بارڈر مینجمنٹ ہے, جب تک 2 لاکھ روزانہ آئیں گے 100% جو ہے یہ میک شور کرنا کہ کون آ رہا ہے اس کا اسکریننگ, یہ امپاسبل جاب ہے. امریکہ نے میکسیکو میں نہیں کیا, اسرائیل نے فلسطین میں نہیں کیا. ہمارا پلان ہے کہ نیکسٹ 2 ایئرز میں ہم اس کو امپلیمنٹ کرائیں, تو ایک بہت بڑی مشکل ہے. امریکہ میں خودکش حملے تو نہیں ہو رہے میکسیکو سے؟ امریکہ میں نہیں ہو رہے, لیکن ڈرگ ٹریفکنگ وہاں سے ہو رہی ہے, ایلیگل امیگریشن وہاں سے ہو رہی ہے. ڈرگ ٹریفک کی تو ہم بات ہی نہیں کرتے, وہ تو ہم کہتے ہیں کہ بڑا ہمارے لیے نہ صرف ہمارے لیے چیلنج ہے, وہاں سے ان ممالک کی آتی ہیں, وہ تو نہیں ہم بات کر رہے. میں صرف آپ کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ بارڈر مینجمنٹ, اتنا بڑا بارڈر مینج کرنا ایک ملک کے ساتھ جہاں پہ ٹریفک ہے لوگوں کی, اس کو یہ جہاں پہ امریکہ کے پاس اتنے وسائل ہے ان کے لیے بڑا چیلنج ہے, ہمارے لیے تو ہے ہی. میں صرف یہ پوائنٹ ایمفسائز کر رہا ہوں. اچھا, پھر دوسری بات یہ کہ یقیناً میں شیلا رضا صاحبہ سے اتفاق کرتا ہوں. پیپلز پارٹی نے قربانیاں دی ہیں ٹیررزم کے خلاف, شہید محترمہ بینظیر کی مثال ہے, ANP نے کارکنوں نے شہداء دی ہیں, لیکن ایک کنٹراڈکشن شیلا رضا صاحبہ کے بیان میں ہے. یہ کہہ رہی ہیں کہ ہماری گورنمنٹ نے بالکل 17 پتہ نہیں کتنے ضلع جو ہے کلیئر کروائے, فاٹا میں سوات کو کلیئر کروایا, ایجنسیاں کلیئر کروائیں اور سوات کو کلیئر کروایا, بالکل کروایا. فوج اس وقت ہی کیانی صاحب لیڈ کر رہے تھے. تو یقیناً پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہے وہ جب آپ کی ایک انسٹیٹیوشن, سبارڈینیٹ انسٹیٹیوشن i.e. فوج کہیں استعمال کرتی ہے تو کریڈٹ, اگر آپ اچھا کام کرتے ہیں تو آپ کو جائے گا, اور جہاں پہ آپ کی جو بھی ادارہ ہے وہ اچھا کام نہیں کرے گا وہ تنقید آپ پہ آئے گی, آپ نے ڈیفینڈ کرنا ہے اپنے آپ کو. لیکن جب یہاں پہ ہم زربیاز کی بات کرتے ہیں, کہتے ہیں نہیں وہ فوج نے کیا, وہاں پہ بھی فوج نے کیا. تو یہ تو فوج تو گورنمنٹ کا حصہ ہے. انہوں نے کہا کہ اونرشپ نہیں لی آپ نے. دیکھیے فوج یہی فوج تھی, نارتھ وزیرستان نہیں جا سکتی تھی کیونکہ پولیٹیکل اونرشپ نہیں تھی, پولیٹیکل کنسنسس نہیں تھا, قوم فوج کے پیچھے نہیں. مختلف اس کی وجوہات بیان کرتے تھے. ایک وجہ یہ تھی کہ پولیٹیکل کنسنسس نہیں تھا. جب ہم نے لیڈ کیا پولیٹیکل کنسنسس کو, تمام پارٹیوں نے ہمارا ساتھ دیا, بالکل یہ ایک طرفہ نہیں تھا. اسی طرح 21 ترمیم جو ہوئی اس میں بھی تمام پارٹیوں نے بیک کیا تھا, لیکن ہم نے پبلک اوپینین کو لیڈ کیا تھا اور فوج کو ہم نے, عوام کو ہم نے فوج کے پش پہ کھڑا کیا. یہ PMLN کا کنٹریبیوشن ہے, بے شک نہ مانیں. پھر دوسری اہم بات یہ, واقعی زید خان صاحب نے ابھی کہا کہ 30 کروڑ آپ نے ایک مدرسے کو دیے اور پھر بعد میں پھر آپ نے اس کو انکار کیا. عمران خان نے پھر جب ویسٹ کا پریشر اس پہ آیا انہوں نے کہا نہیں ہم نے نہیں دیے. پھر وہ تو یہ بھی ان کا ڈبل سٹینڈرڈ ہے. نیشنل ایکشن پلان کے جہاں پہ ہم پہ تنقید ہو رہی ہے ہم ویلکم کرتے ہیں, جہاں پہ جول ہے ہم ریموو کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن صوبائی حکومتوں کی بھی ذمہ داری ہے اور ایک KPK اس میں بھی شامل ہے. اور تیسری اہم بات یہ کالعدم تنظیموں کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اب ایک نئی بیس ہمیں شروع کرنی چاہیے. جو کالعدم تنظیمیں انڈر آبزرویشن ہیں, اگر ان کے کسی بھی شخص کے پاس لیڈر یا ان کے بارے میں کوئی ایکٹیو انٹیلیجنس رپورٹ نہیں ہے کہ وہ وائلنس میں انوالو ہے. کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ میں مولانا لدھیانی کی بات کر رہا ہوں, میں حافظ سعید کی بات کر رہا ہوں, میں جو دوسرے سیکٹ کے ملیٹنٹ آرگنائزیشن جو بینڈ ہے میں ان کی بات کر رہا ہوں. اکراس دا بورڈ اگر اگر ان کے بارے میں کوئی انٹیل رپورٹ نہیں ہے کہ وہ اسی وائلنس میں ان کا رول ہے یا ان کا کوئی ایکٹیو یا پیسیو ان کا کوارڈینیشن ہے ISS کے ساتھ, طالبان TTP کے ساتھ یا کسی بھی وائلنٹ آرگنائزیشن کے ساتھ, چاہے وہ LEJ علامی ہو یا دوسرے لوگ ہو, تو پھر ہمیں ری وزٹ کرنا چاہیے کہ کیا ان لوگوں کو جن کی تعداد سینکڑوں میں ہو سکتی ہے, کیا ہم ڈی ریڈیکلائزیشن کے طور پہ کوئی پروسیس لانچ کر سکتے ہیں یا نہیں. یہ ایک ایسی چیز ہے کیونکہ ہم نہیں چاہیں گے کہ کوئی نئی انسرجنسی ہو, کوئی لال مسجد کی طرح کوئی اور دوسری اپرائزنگ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا کہ اس پہ بھی ہم ڈیبیٹ کریں, کیونکہ صرف یہ کہنا کہ ہم نے بین کیا ہے اور یہ سے نے مسئلہ حل کیا ہے, یہ حل نہیں ہے. آپ ڈٹرمن کریں گے کہ ان کے لیے کوئی ڈی ریڈیکلائزیشن کا پلان ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ پہلے آپ جب آئے تھے تو اس وقت بھی آپ ڈٹرمن کر رہے تھے طالبان کے لیے کہ ان کے ساتھ بات چیت ہونی چاہیے, کہ ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے, یا ان کے لیے بھی کوئی ڈی ریڈیکلائزیشن کا پلان ہونا چاہیے؟ اس وقت ایک بہت بڑا سیکشن مذہبی پارٹیوں کا وہ چاہتے تھے کہ مذاکرات ہو, یہ آپشن ہم ایگزاسٹ کرنا چاہتے ہیں. پالیٹکس از اے سلو موونگ بیسٹ, آپ نے کنسنسس بنا کے چلنا ہے. اگر آپ کنسنسس نہیں بنا سکتے نہ پارلیمنٹ میں لا پاس کر سکتے ہیں. لا اینڈ آرڈر از ناٹ پالیٹکس کی امبریلا کے اندر اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ تمام چیزوں کو بھی آپ ایکسپشنلی سلو کر دیں گے. کا ایشو نہیں رہا, یہ ٹیررزم کا ایشو رہا تھا, ہماری رٹ ختم ہو گئی تھی, ایک بہت کمپلیکیٹڈ ایشو تھا. آپ کے لا اینڈ آرڈر کا ایشو ٹیررزم سے نیکسس تو کریٹ کرتا ہے نا, لیکن یہ کتنے آپ کے داعش کے لوگ جو ہیں وہ کتنی کالعدم تنظیموں کے ساتھ کام کر رہے تھے,
कितने चोर डाकू डकैत जो हैं वो दूसरी जगह जाके काम शुरू जो कर वायलेंट देते हैं। ऑर्गेनाइजेशंस थे वो उनको नेक्सस तो मौजूद है ना वायलेंट जी। ऑर्गेनाइजेशन जो थे उनके खिलाफ कार्रवाई की गई, ठीक है। 20,000 ज्यादा कॉम्बिंग ऑपरेशन हुए और लाखों लोग इंट्रोगेट हुए, हजारों लोग जो है अरेस्ट हो चुके हैं। तो ये सब इसी नैब के तहत हुआ है। अब अगर आगे इसी जाके नैब के तहत हमने है। देखना है कि जो वायलेंट ठीक है। ऑर्गेनाइजेशंस नहीं है उनका बिहेवियर क्या है। अच्छा, वो अभी आप ऑब्जर्व कर रहे हैं उनका बिहेवियर। मैं एक छोटा सा ब्रेक लेता हूं नाज़रीन, ब्रेक के बाद आते हैं इस गुफ्तगू सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। मान के अंदर खुर्शीद शाह साहब को अभी थोड़ी देर पहले बात नहीं करने दी जा रही थी। पीटीआई जो है एक दफा फिर चोर चोर के नारे लगा रही थी। तो पीपल्स पार्टी चाहती है कि चोर पकड़े जाएं शैला रजा साहिबा, इसीलिए आप लोग कह रहे हैं कि आप भी सड़कों पर आएंगे। मैं 4-5 बातों के जवाब दूंगी। देखिए, ये जो एहतसाब बिल है और इससे पहले जो टीओआर थे, खुद पीटीआई ने कहा कि इसमें पीपल्स पार्टी का ने बहुत बड़ा काम किया है। और शमशाम भाई मेरा कुछ भी कहें, लेकिन मैं एक बात कहूंगी कि पहले धरने का भी नतीजा बैक टू द पार्लियामेंट था और दूसरे का भी। और जमहूरियत में लड़ाई का यही तरीका होता है कि पहली कोशिश पार्लियामेंट में और फिर प्रेशर, नॉट लॉकडाउन। हम सड़क पे आने के खिलाफ नहीं है, लेकिन जिस मुल्क के लिए हम सब कुछ कर रहे हैं उसे लॉकडाउन नहीं करने देंगे। अब दूसरी बात जो है वो मुझे ये कहनी थी कि ये जो इन्होंने कहा, हाँ, हुकूमतें पॉलिसीज बनाती हैं, कंसेंसस बिल्ड करती हैं, फिर फौज करती है। लेकिन आपके जमाने में जान अचकज़ई साहब, आप निकल ही नहीं सके तालिबान के चक्कर से, क्योंकि आप उनके और अपने ख्यालात को अभी तक जुदा नहीं कर सके। नतीजा ये हुआ कि बढ़ के ज़रबे अर्ज़ खुद किया उन्होंने। फिर 3 दिन बाद जाके आपने कहा कि नहीं हमारी वजह से गई है, हमने कहा है। इसको आप झुठला नहीं सकते। मैं मानती हूं कि आप लोग मुश्किल में हैं, लेकिन ये नहीं कर सकते। जहां तक आप बात कर रहे हैं दूसरी, तो अभी जो आपकी बातें तो सही हैं और मुझे लगता भी है कि आप ज्यादा अरसे वहां नहीं चल सकेंगे, लेकिन जंग में तो देखें कि आजाद नासिर अंसारी को टिकट दिया है पीएमएलएन ने। जब वो काउंसलर बना था तो उसको किसके पोस्टर साथ लगा के चल रहा था। और जिस पार्टी को छोड़कर आप पीएमएलएन में आए हैं, जो कि अलाई पार्टी है, जेयूआई, तो सिपाह का बंदा जो आजाद लड़ा था, जिसकी ऑन रिकॉर्ड क्लिप्स मौजूद हैं कि सिपाही साहबा में अगर आना है तो जैसे मुसलमान होने के लिए कलमा तैयबा पढ़ते हैं, इस तरह एक मकतब फिक्र के खिलाफ कुफ्र के नारे लगाना लाजिम है, वाजिब है। उसको जेयूआई में वो शामिल हो गया और जेयूआई हुकूमती जमात है, यानी कि हुकूमत ने हर तरह से दोनों हाथ में लड्डू रखे। तो जो लोग अभी तालिबान को बुराई नहीं समझते, वो गुड और बैड में क्या जाएंगे। अच्छा, तो मेरा ये कहना है कि ये कहना कि हमने इतने लोग किए, मुझे बताएं कि पंजाब हुकूमत ने लाउड स्पीकर एक्ट के तहत सिर्फ उन्हीं को क्यों पकड़ा जो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह कहते हैं। अच्छा, और पंजाब में ऐसे हालात क्यों हैं कि गोजरा, बादामी बाग और चकवाल में पुलिस जाके कहती है कि जी मॉब आने वाला है, आप निकल जाएं। ऐसे तो बहुत बुरे हालात हुए। ये तो ठीक, जाहिद साहब, मैं एक बात और भी कहना चाहूंगी कि वो वक्त गुजर गया जब हम ये कह रहे थे कि चौधरी निसार और फलां। अब तो बस इतनी सी बात रह गई कि पैनामा लीक के पीछे कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, इस कमीशन के पीछे कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, लेकिन उसके जवाब में पॉलिटिकल पार्टीज को जो सुनना और देखना पड़ रहा है, उससे पता चल रहा है कि आप घबरा चुके हैं। अच्छा, जाहिद साहब, ये जो बार बार हम घूम के एक चीज पे आते हैं, सियासत में कालाधन तंजीमों के साथ नेक्सस के हवाले से बात करते हैं, तो ये तो टूटना बड़ा मुश्किल है जब तक सियासी पार्टियां खुद ये फैसला ना करें कि हमें ये वोट उनके कालाधन तंजीमों के साथ मिलने का अक्सर मकसद तो वोट है ना, तो वोट जो है हमें ये वाला नहीं चाहिए, या फिर कोई और ऑप्शन भी कर सकते हैं। देखिए, बिल्कुल आपने सही बात की। एक तो मैं बात वाज़ेह करना जान साहब की कि ज़रबी अज़ब शुरू हुआ था जून 2014 में और आपने ऑन किया था दिसंबर में। बल्कि आप ठीक है, आपने अंदर खाना तो ऑन किया होगा, लेकिन उसकी वजह यही थी कि एक पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी जो इमरान खान जिसका हेड था, वो ऑफिस खुलवाने के लिए तालिबान के लिए बार बार कहता कि पेशावर में उसके लिए ऑफिस खोलना चाहिए। उसकी वजह से आप लोग उसको ऑन नहीं कर रहे थे। वो वाक़या जो हुआ पेशावर वाला एपीएस का, तो उसके बाद और वो इधर आए हुए थे, अगस्त से शुरू हो गए थे ना यहाँ पे धरना देने के लिए,
تو اگست سے تو دسمبر تک تو ان کا دھرنا تھا، تو اس وقت تو یہ بات سننے کو تیار ہی نہیں تھے. وہ کہتے ہیں ہمارے بھائی ہیں، ان کے راستہ غلط ہوا ہے، ان کو ہم راستے پہ لے آئیں گے. ایک میں اور بات بتانا چاہتا ہوں، صرف مسلم لیگ نون نہیں، میں پی ٹی آئی سے پوچھتا ہوں کہ ہم اسے جو سپاہی صحابہ کا بندہ کامیاب ہوا تھا اپنے انڈیپینڈنٹ پہ، تم نے پارٹی میں شامل کیا تھا، پھر جب اس کو مارا گیا تو اس کے بھائی کو آپ نے ٹکٹ دے دیا، آج بھی وہ آپ کا ممبر ہے سپاہی صحابہ کا. تو یہ اس ملک کی آپ اس بات پہ آتا ہوں کہ جب ہم پولیٹیکل پارٹیز ڈبل سٹینڈرڈ رکھیں گے، جب ہم ان لوگوں کے ووٹس کے ذریعے یا ان کو کہیں گے کہ جی ہمیں ایک آزاد ماحول دے کے تاکہ ہم پہ اٹیکس نہ ہوں، تو پھر تو آپ نے ان کو اپرچونٹی تو دینی ہے، آپ نے راستہ تو ان کو دینا ہے، آپ نے تو اس کو سپورٹ کرنا ہے. 2013 کے الیکشن میں جو ہمارے ساتھ ہوا، حکیم اللہ مسعود نے واضح پیغام دیا کہ ہم ان کو الیکشن نہیں لڑنے دیں گے، ہم شہیدوں کی اپنے جنازے اٹھاتے رہے. یہ باقی پارٹیز تو جلسے کر رہے تھے. تو اگر پارٹیوں کے ڈبل سٹینڈرڈ ہے تو واقعی اس ملک میں تو نہ امن آ سکتا ہے، مجھے تو ایسے لگ رہا ہے. نہ ہم کبھی ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ سکتے ہیں، نہ ہمارا ایک سوچ ہو سکتا ہے. صاحب نہ کرپشن کے حوالے سے امن ہو سکتا ہے، نہ اس حوالے سے امن ہو سکتا ہے، تو پھر تو بہت زیادہ میرا خیال ہے کہ پریسیپائز کے اوپر ہیں ہم. بالکل سر، میں یہ تو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہم صرف سیاست کر رہے ہیں، ابھی یہ سیاست کا وقت نہیں ہے. ہمیں مل بیٹھ کر اس جو سارے مسائل اس ملک کے لیے درپیش ہے اس کو حل کرنا پڑے گا. ابھی تو آپ نے سیاست کی بات کی تو مجھے 2018 کا الیکشن میرے ذہن میں آ گیا. دیکھیں یہ ابھی ساری چیزیں اسی ابھی جو بھی کچھ ہو رہا ہے نا وہ تیاری ہے 2018 کی. اسے پوری سارے قوم بے خبر پڑی ہوئی ہے کہ کیا ٹیررزم کو ہم کیسے کنٹرول کریں گے، ہم کرپشن کو کیسے ختم کریں گے. یہ چیزیں اب بھول جاؤ، یہ کچھ بھی نہیں ہوگا، بس سارا فوکس ہوگا 2018 کے الیکشن پر. میں کوئکلی یہ کہوں، دیکھیے ہم نے پنجاب میں 4000 سے زیادہ لوگ جو ہیں ہیٹ سپیچ پہ اریسٹ کیے تھے، 15000 سے زیادہ جو ہے لاؤڈ سپیکر مس یوز پہ کیے تھے. اس میں ہماری جو آپ نے کہا اتحادی پارٹی جے آئی اور دوسرے تمام تنظیموں نے شکایت کی کہ ہمارے لوگوں کو پکڑا گیا ہے، لیکن ہم نے اس بندے کو پکڑا ہے جنہوں نے واقعی ہیٹ سپیچ کی ہے اور لاؤڈ سپیکر کو مس یوز کیا ہے. اب شیلا رضا صاحبہ نے کہا کہ خاص لوگوں کو پکڑا گیا. میں نہیں سمجھتا کہ جب JUI اور JI تنقید کرتے ہیں تو اس میں خاص لوگ یا کوئی بھی خدا نخواستہ کوئی ڈسکرمنیشن کی بنیاد پہ لوگوں کو پکڑا گیا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جہاں تک جنگ کا تعلق ہے، میں ایک سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اگر کوئی نان وائلنٹ، میرا الفاظ سنیے، نان وائلنٹ انتہا پسند ایکسٹریمسٹ وٹ ایور آپ کہیں، ایک شخص یا ایک گروپ اپنے اس پاسٹ کو چھوڑنا چاہتا ہے، ماڈریٹ سیاست کی طرف آنا چاہتا ہے، مین سٹریم ہونا چاہتا ہے، JUI کی طرح ماڈریٹ پولیٹیکل پارٹی جس کو آپ بھی مانتے ہیں اس کو جوائن کرنا چاہتا ہے، تو پھر ہمارے لیے کیا چوائس ہے؟ آپ ان کو ماریں؟ نہیں، وہ کوئی اور کام نہیں کرنا چاہتا، وہ یہ کام چھوڑ کے سیدھا سیاست میں آنا چاہتا ہے. فار ایگزامپل اگر وہ ماڈریٹ پالیٹکس کی طرف ریٹرن ہونا چاہتا ہے اور اس کا وائلنٹ بیک گراؤنڈ نہیں ہے، تو پھر آپ کے پاس کیا پالیسی چوائسز رہ جاتی؟ یا تو آپ کہیں کہ چونکہ ماضی میں 10 سال پہلے اس نے کوئی ہیٹ سپیچ کی ہے یا پتہ نہیں کب کی ہے، تو اس کی بنیاد پہ ہر اس شخص کے خلاف آپ کارروائی کریں جس کا یہ بیک گراؤنڈ ہے. دیکھیے آئیڈیالوجی جو ہے وہ کبھی بھی پالیسی کو لیڈ نہیں کر سکتی. آپ نے پریکٹیکل اور پریگمیٹک بنیادوں پہ حکومتی انٹرونشن کو یقینی بنانا ہے. تو ویسے کیا چیز آڑے کیا آتی ہے آپ کے اس قسم کا ایکشن کرنے میں؟ جیسے ووٹس کی بات ہو رہی تھی، ووٹس کا مسئلہ ہے یا کوئی انفلوئنس کا مسئلہ ہے؟ آپ کو کیا آڑے آتا ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے اگر ہم نے یہ ڈیبیٹ کرنا ہے، دیکھیں پنجاب کے اوپر کرٹیسزم ہی یہی ہے کہ تنظیمیں جہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں. پہلی بات تو یہ آپ نے ثابت کرنا ہے کہ واقعی حافظ سعید پہ انڈیا کے الزامات ہیں وہ صحیح ہے، حافظ سعید صاحب سے. یہ آپ نے ثابت کرنا ہے کہ ہمارے کورٹس میں کیا ان کے خلاف کوئی بھی کرمنل ایکٹیویٹی کے ثبوت ہیں جو ابھی تک نہیں ہیں، تو ہم جا کے ان کو کس طرح اریسٹ کریں؟ کوئی طریقہ آپ کے پاس ہونا چاہیے. اور انڈیا کہتا ہے اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. ان کا جو ایک حافظ سعید صاحب کی ویسے میرا نہیں خیال کورٹ ان کو سامنے رکھ کے بات کر رہے تھے، ان کے اور لوگ بھی موجود. دیکھیے جب ہم بات کرتے ہیں لوگوں کی کالعدم، جماعت دعویٰ بھی ایک کالعدم تنظیم ہے نا، تو پھر ہم انہی لوگوں کو کہتے ہیں نا. جماعت دعویٰ پہلے کیا تھا؟ لشکری طیبہ نہیں تھا جس کے حوالے سے تو یہی تو کس نے بین کیا تھا؟ تو یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ تھا ہمیں ریوزٹ کرنا چاہیے کہ امریکہ نے UN نے انڈیا کا ایک نیریٹو ہے، کیا ہم اس نیریٹو سے اتفاق کرتے ہیں؟ میرے خیال میں تو اتفاق نہیں کرنا چاہیے جب تک ہماری انٹل ہمارے پاس کیا نا ان تنظیموں کو. سنیں، ان بین تنظیموں سے ہندوستان کو اگر خطرہ ہے تو ہمارے بلا سے، لیکن جو ہمیں خطرہ ہے اس کا ہم کیا علاج کریں یار؟ ہم اس کی بات کر رہے ہیں، اس کی نہیں کر رہے. اگر آپ کی یہ بین تنظیمیں آپ کے ملک کے اندر دہشت گردی کر رہے ہیں، آپ جتنی بھی آپ کی دہشت گردی ہوئی ہے، کیا ان تنظیموں نے ایکسیپٹ نہیں کیا کہ ہم نے کیا؟
प्रोग्राम बलूचिस्तान का हो, खैबर पख्तूनख्वा का हो, कहीं का भी हो। प्रोग्राम का ज़ैद साहब वक्त खत्म हो गया। सैयदा शैला रजा साहिबा, जाना चकजई साहब, जाहिद खान साहब और शमशान बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, सियासत का क्या रुख हमें लेना है? सियासत का इंतहा पसंदी से या दहशतगर्दी का ताल्लुक होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? मेरा ख्याल है इस प्रोग्राम की वसातत से हमने पैगाम आपको पहुंचा दिया। फैसल शकील को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।